बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। इस वीडियो के थंबनेल में आपने देखा है, मैंने लिखा है आपके लिए कि क़यामत की निशानी हमज़ा शहबाज शरीफ ने दिखा दी है। इसके अलावा ये जो 16 अरब से ज़ायद मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, इस केस में मेरी राय ये है, आज होने वाली प्रोसीडिंग्स की बुनियाद पर, जो कुछ अदालत में पेश किया गया है उसकी बुनियाद पर, और जो कुछ हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं इन कानूनी मामलात में, इन अदालती मामलात में, उसकी बुनियाद पर कि गई भैंस पानी में। और इसके अलावा एक बार फिर वही हुआ जो उमर शरीफ मरहूम उमर भाई कहते थे अपने एक बड़े मशहूर खाके में, समीउल्लाह से कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह से समीउल्लाह, फिर समीउल्लाह, फिर कलीमुल्लाह और फिर गोल। यही दोनों भाई हॉकी खेलते हैं, यानी एक दूसरे को पास देते रहते हैं। यही काम जो है वो आज शरीफ ख़ानदान ने किया है। हमज़ा शहबाज ने, उनके वालिद ने, और सहारा लिया है अपने मफरूर साहबजादे सुलेमान शहबाज शरीफ का। तो पहले जो क़यामत की निशानी हमज़ा शहबाज शरीफ ने दिखाई है, मैं आपको उसके बारे में बताऊं। रमज़ान शुगर मिल्स केस में हमज़ा शहबाज शरीफ ने 265 के का सहारा लिया है। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस 265 के, इसका सहारा हमज़ा शहबाज ने लिया है। 265 के जो है ये नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस जब आ रहा था तो नून लीग वाले टेलीविजन शोज में बड़ा शोर करते थे कि ये कानून है, इस कानून से पीटीआई वालों को एनआरओ मिलेगा, ये भाग जाएंगे, ये अगली हुकूमत जब आएगी और इनका एहतसाब होगा तो ये खुद को पहले से बचाने के लिए कानून साजी कर रहे हैं। इमरान नियाजी एंड कंपनी जो है वो तमाम अपने लोगों को एनआरओ देने के लिए ये तमाम कानून साजी कर रही है। और अब ये पूरी पार्टी स्पेसिफिक है, आमतौर में पर्सन स्पेसिफिक होता है, इन्होंने कहा ये खुद को बचा रहे हैं पहले से। लेकिन बहुत सारे लोगों की राय ये थी कि इसका फायदा नून लीग को होगा, ज्यादा होगा। अब उसी तरमीमी ऑर्डिनेंस के 265 के का हमज़ा शहबाज शरीफ ने सहारा लिया है। 265 के आसान लफ्जों में यूं समझ लीजिए कि ये वो शिक है जिसमें किसी केस में मल्टीपल मुल्जिम, उनमें से एक मुल्जिम कहता है अदालत से कि मेरे खिलाफ ये जो इदारा है ये सबूत पेश नहीं कर सका, मेरे खिलाफ सबूत नहीं आए तो मुझे जाने दिया जाए, मुझे बरियत दे दी जाए, केस का फैसला होता रहे लेकिन मुझे निकाल दिया जाए, मेरे खिलाफ सबूत नहीं आए। अब रमजान शुगर मिल्स केस में दो मुल्जिम हैं, एक मुल्जिम है अब्बा हुजूर शहबाज शरीफ और दूसरे फर्जंद अर्जुमंद मियाँ हमज़ा शहबाज शरीफ। अब हमज़ा शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुझे निकाल दें, 265 के तहत मेरे खिलाफ सबूत नहीं आए, मुझे निकाल दें। आमतौर पे किसी केस में जब 8-10 लोग हों और कोई एक मुल्जिम ये कहे कि 265 के तहत मुझे निकाल दें, तो बाकी जो मुल्जिम है उसके वकला कहते हैं नहीं जनाब इसको मत निकालिएगा, केस का फैसला होने दें, आप इसको कैसे निकाल सकते हैं, हम भी बेगुनाह हैं, ये नहीं हो सकता, पूरे केस का फैसला होने दें। तो वो बरियत की मुखालिफत करते हैं। यहां हमज़ा शहबाज ने कहा जी मुझे बरी कर दें, तो बचा कौन? बचे अब्बा हुजूर मियाँ शहबाज शरीफ। इसलिए मैं कह रहा हूं क़यामत की निशानी है। क़यामत में होगा ना बाप बेटे को पहचानेगा मैदान हशर में, ना बेटा बाप को पहचानेगा, कहते नफसा नफसी का दौर होगा। तो यहां बेटे ने कहा है कि जी अब्बा को फड़ लो, एनू मुझे जाने दो, मुझे छोड़ दीजिए, मेरे खिलाफ सबूत नहीं आए। और अब ये अब्बा हुजूर का भी इम्तिहान है कि वो कहें जनाब इसको मत जाने दें, शहबाज शरीफ साहब अपनी उंगली लहराएं और कहें इसको मत जाने दें, ये जो है इसको भी मेरे साथ बरी कीजिएगा। ये अब देखने के लिए हमारे लिए दिलचस्प सूरत हाल है अदालत में। ये वो मामला है कि जिसमें इन्होंने अपनी फैक्ट्री का, रमजान शुगर मिल का जो नाला है वो बना लिया, किससे? सरकार के पैसों से, हालांकि उसे फैक्ट्री के पैसों से बनना चाहिए था। ये तो खैर अपने घरों की दीवारें, बाकी उसके सामने सड़कें और दीगर चीजें वो सब अपने पैसों से बनाते रहे हैं, सरकार के पैसों से, हमारे पैसों से बनाते रहे, अपने पैसों से इन्होंने कुछ नहीं बनाया। तो अब बिल्कुल वही मामला हुआ है और उस नाले का ये केस है और शहबाज शरीफ साहब को हमज़ा शहबाज ने, बेटे ने फंसा दिया है। दूसरा जो मैं कह रहा हूं गई भैंस पानी में, उसकी रीजन क्या है? एफआईए ने इनके खिलाफ चालान जमा करा दिया है। जो मनी लॉन्ड्रिंग केस है शरीफ खानदान, बल्कि शहबाज शरीफ खानदान के खिलाफ, जिसमें खानदान की खवातीन भी हैं, दोनों बेटे भी हैं, अब्बा मियाँ भी हैं, तो ये 16.3 अरब रुपए की करप्शन का जो केस है, इसमें मीडिया तो आपको ये बता रहा है कि शिकंजा कस दिया, चालान जमा करा दिया, लेकिन इसके बावजूद मैं ये समझता हूं कि ये जो चालान जमा करवाया है इसमें बड़ा रिलीफ है मियाँ शहबाज शरीफ के लिए, हमज़ा शहबाज शरीफ के लिए, इसलिए कि चालान जमा करवाती हूँ। अब मैं कुछ डिटेल्स आपके सामने रख देता हूँ कि किया क्या गया है। चालान में कहा गया कि रमज़ान और अलरबिया शुगर मिल के 14 मुलाजमीन के
14 ملازمین کے اکاؤنٹ میں 16 ارب روپے سے زائد رقم جمع کروائی گئی. ان ملازمین کے 28 اکاؤنٹ سے اور ان میں 17,000 ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں. کتنی ٹرانزیکشنز ہیں؟ 17,000 ٹرانزیکشنز ہیں جن پر ایف آئی اے نے تحقیقات کی اور ان کے ثبوت موجود ہیں. ملازمین نے ایف آئی اے نے یہ بتایا کہ اپنے بیانات میں یہ کہا کہ یہ اربوں روپے ان کے نہیں ہیں. بطور وزیر اعلیٰ میاں شہباز شریف نے حمزہ نے یہ رقم بے نامی اکاؤنٹس میں جمع کرائی. 17,000 بینکنگ ٹرانزیکشنز کے 4,000 صفحات کے 7 والیوم ہیں. 17,000 ٹرانزیکشنز 4,000 صفحات پر مشتمل ہیں, 7 ان کے والیومز ہیں. اور ایف آئی اے جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ان دونوں مرکزی ملزموں سے, حمزہ سے, شہباز شریف سے, بار بار ان پیسوں کی منی ٹریل کے بارے میں پوچھتے ہیں. تو شہباز شریف کہتے ہیں میں وزیر اعلیٰ, میں سیاستدان, میں خادم اعلیٰ, میں قوم کی خدمت کرتا ہوں, میں کاروباری معاملات کو نہیں دیکھتا, کاروباری معاملات کو دیکھتے ہیں میرے دونوں بیٹے حمزہ شہباز اور سلیمان شہباز. حمزہ شہباز سے پوچھا تو حمزہ شہباز نے کہا میں سیاستدان ہوں, میرے پاس وقت نہیں ہے, میں تمام سیاست دیکھ رہا ہوں, کاروبار دیکھتا ہے میرا چھوٹا بھائی سلیمان شہباز. سلیمان شہباز کا ہے, سلیمان شہباز ملک سے باہر ہے, اب پوچھ لو اس سے, کر لو جو کر سکتے ہو. ایک تو یہ معاملہ ہے. دوسرا آپ دیکھیے کہ ہم نیب کے قوانین کو دیکھیں تو 100 دن میں 30 دن میں وہاں کیجیے گا اس کا فیصلہ ہونا ہوتا ہے, ایف آئی اے کا فیصلہ ہونا ہوتا ہے. لیکن ہمارے یہاں کسی ہائی پروفائل کیس میں ہسٹری ہے کہ فیصلہ نہیں ہوا. یہ تمام شخصیات اور یہ بھی کسی کا بھی فیصلہ نہیں ہوا. ہم نے ان کو 1.5 سال جیل میں دیکھا ہے, جہاں سے یہ اسپتال میں چلے جاتے ہیں. وہ خورشید شاہ صاحب اسپتال چلے گئے تھے. تو یہ لوگ جو ہیں وہ ریلیف بالکل ملا ہوتا ہے ان کو, اور یہ اطمینان کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اپنے حراستی مرکز میں, اور وہاں پر جو ہے یہ کیس چلتا ہے. کبھی وکیل نہیں آتا, کبھی یہ خود بیمار ہوتے ہیں پیشی پر نہیں آتے, کبھی مخالف کا وکیل نہیں آتا. پھر اس کے بعد ایک ٹیکنیکل طریقہ ہوتا ہے, مہنگے وکیل کی جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں جناب ہمیں فلانا ڈاکیومنٹ اوریجنل دیا جائے. یہ جو ڈاکیومنٹ ہمیں فوٹو کاپی دی گئی ہے, نقول دی گئی ہیں, یہ نقول کافی نہیں ہے, مٹا ہوا ہے, فلانا ہے, ڈھماکہ ہے, ہمیں اوریجنل ڈاکیومنٹ دیا جائے. اب اوریجنل ڈاکیومنٹ جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے, دیا جاتا ہے, اٹیسٹ کر کے دیا جاتا ہے کہ اب یہ بالکل ٹھیک ہے, اس کا جائزہ لیا جاتا ہے. اب 100 گواہ ہیں, 100 گواہ, ان 100 گواہوں پر جرا ہوگی, اور شہباز شریف صاحب کے, حمزہ شہباز کے وکیل ان پر جرا کریں گے 100 پر, اور پھر یہ 4,000 صفحات ان کا جائزہ لیا جائے گا. ان 17,000 بینکنگ ٹرانزیکشنز کا جائزہ لیا جائے گا. ان 100 گواہوں سے جرا ہوگی, ان کے مالی معاملات کو دیکھا جائے گا, ان میں سے کسی چپڑاسی کا اپنا اسٹیٹس کیا ہے, اس کے ذرائع آمدنی کیا ہیں, اس کے بینک اکاؤنٹ میں کتنے پیسے آئے ہیں, پھر اس کی ویریفیکیشن کے مراحل, اور یہ لمبا چلے گا کیس. یہ کیس جو جمع کروایا گیا ہے چالان, اس کی بنیاد پر کوئی اندھا بھی بتا دے گا کہ یہ کیس چلتا جائے گا, چلتا جائے گا, چلتا جائے گا. اور آئے گا وہ وقت ہمارے سامنے کہ میاں شہباز شریف اگلے الیکشن کی تیاری کر رہے ہوں گے, پارٹی صدر وہ عدالت میں درخواست دیں گے جناب سیاسی مخالفین نے مجھے نشانہ بنانے کے لیے میرے خلاف یہ تمام جال پھیلایا ہے, مجھے اپنی پارٹی کی الیکشن کیمپین کی سربراہی کرنی ہے, مجھے ریلیف دیں, لمبا ریلیف, لمبی ڈیٹ, چھٹی. حمزہ شہباز پارٹی کو پنجاب میں ہیڈ کریں گے, تمام سربراہی کریں گے, مجھے ریلیف دیں, لمبا ریلیف, لمبی تاریخ, چھٹی, اور اس کے بعد الیکشن کا نتیجہ کیا ہو نہیں معلوم. یہ ٹرانزیکشنز ان کے خلاف بہت بڑا ثبوت ہے, لیکن اس کے بعد کس کروٹ یہ اونٹ بیٹھے, حالات کیا پلٹا کھائیں نہیں معلوم. اور یہ کیس ہمارے یہاں ہائی پروفائل کیسز کی طرح جن میں سے کسی کا فیصلہ نہیں ہوا, بالکل اسی طرح کا ایک کیس خدا نخواستہ ثابت ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ.